बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, कभी कभी अल्लाह ताला अपनी कुदरत की ऐसी निशानियाँ हमारे सामने बयान फरमाता है कि इंसान हैरान रह जाता है। ऐसे वाक़यात जो हमारी अक्ल को हैरत में डाल देते हैं लेकिन हमारे ईमान को मजबूत कर देते हैं। आज हम 3 ऐसे बच्चों का वाक़या बयान करेंगे जिन्होंने शेरख्वार होने की हालत में कलाम किया। सोचिए, एक ऐसा बच्चा जो अभी अपनी माँ की गोद में है, जिसकी उम्र इतनी कम है कि आम तौर पर वो बोल भी नहीं सकता, लेकिन अल्लाह ताला उसे ऐसी कुदरत अता फरमाता है कि वो अपनी ज़ुबान से ऐसी बात कह देता है जो लोगों के लिए एक बहुत बड़ा सबक बन जाती है। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़यात हमें याद दिलाते हैं कि अल्लाह ताला जिस चीज़ का इरादा फरमाए वो उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। सही अहादीस में ऐसे बच्चों का जिक्र मिलता है जिन्होंने अपनी शेरख्वारगी की हालत में कलाम किया। इनमें एक वाक़या अस्हाबे उख़दूद के ज़माने का है। एक बच्चा अपनी माँ की गोद में था। उस वक़्त एक ज़ालिम बादशाह लोगों को ईमान से रोक रहा था। जो लोग अल्लाह पर ईमान लाते उन्हें सख्त आजमाइशों का सामना करना पड़ता। लोगों को आग की खंदकों में डालकर ईमान से फिरने पर मजबूर किया जाता था। एक औरत भी अपने बच्चे को गोद में लिए उस खंदक के करीब पहुंची। वो औरत ईमान पर कायम थी, लेकिन जब उसने आग को देखा तो एक लम्हे के लिए उसके दिल में हिचकिचाहट पैदा हुई। माँ थी, अपनी जान से ज़्यादा अपने बच्चे की फ़िक्र थी। वो सोचने लगी कि मैं अपने बच्चे को इस आग में कैसे ले जाऊं। उसी वक़्त अल्लाह ताला ने इस बच्चे को बोलने की कुदरत अता फरमाई। उस बच्चे ने अपनी माँ से कहा, ऐ मेरी माँ, सब्र करो, तुम हक़ पर हो। सोचिए, ये एक शेरख्वार बच्चा था, लेकिन अल्लाह ताला ने उसके ज़रिए उसकी माँ के दिल को मजबूत कर दिया। माँ ने अपने ईमान पर साबित कदमी इख्तियार की। ये वाक़या हमें बताता है कि कभी कभी अल्लाह ताला अपने बंदों को ऐसी जगह से मदद अता फरमाता है जहाँ से इंसान सोच भी नहीं सकता। एक माँ जिसका दिल अपने बच्चे की वजह से कमज़ोर पड़ रहा था, उसी बच्चे के ज़रिए अल्लाह ताला ने उसे इस्तिकामत अता फरमाई। और यही ईमान की ताकत है। इंसान के सामने हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हों, अगर वो अल्लाह ताला पर यकीन रखता है तो अल्लाह उसके लिए रास्ते पैदा फरमा सकता है। इसी तरह अहादीस में एक और बच्चे का वाक़या भी बयान हुआ है। एक औरत अपने बच्चे को दूध पिला रही थी। इसी दौरान एक सवार शख्स वहाँ से गुज़रा। उस शख्स की ज़ाहरी हालत बहुत अच्छी थी। औरत ने अल्लाह ताला से दुआ की कि उसका बच्चा भी बड़ा होकर ऐसा शख्स बने, लेकिन बच्चे ने अपनी माँ की तरफ देखा और ऐसी बात कही जिससे मालूम हुआ कि सिर्फ ज़ाहरी शान और शौकत ही कामयाबी की इलामत नहीं। फिर इसी वाक़े में एक कमज़ोर और सताई हुई औरत का जिक्र आता है। लोग उसे हकीर समझते थे। उस औरत ने अपने बच्चे के साथ गुज़रते हुए अल्लाह से दुआ की कि उसका बच्चा उस जैसा ना बने, लेकिन उस बच्चे ने अपनी माँ की दुआ के बरक्स इस मज़लूम औरत के बारे में ऐसी बात कही जिससे मालूम हुआ कि हकीकत हमेशा वो नहीं होती जो ज़ाहरी आंखों से नज़र आती है। ये वाक़या हमें बहुत बड़ा सबक देता है। हमें सिर्फ लोगों की ज़ाहरी हालत देखकर उनके बारे में फ़ैसला नहीं करना चाहिए। कभी जिस शख्स को दुनिया कमज़ोर समझ रही होती है वो अल्लाह के नज़दीक बहुत बुलंद मुकाम रखता है।
اور کبھی جس شخص کو دنیا عزت اور طاقت کی وجہ سے بڑا سمجھ رہی ہوتی ہے، حقیقت اس کے بالکل برعکس ہو سکتی ہے۔ ان واقعات میں ہمارے لیے ایک اور بہت خوبصورت سبق ہے۔ اللہ تعالیٰ جسے چاہے، جس وقت چاہے، جس ذریعے سے چاہے اپنی طاقت ظاہر کر سکتا ہے۔ ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہمارے حالات بدلنے ہیں تو فلاں شخص ہماری مدد کرے گا، اگر مشکل ختم ہونی ہے تو فلاں راستہ نکلے گا، اگر ہماری دعا قبول ہونی ہے تو فلاں ذریعہ بنے گا۔ لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی ذریعے کا محتاج نہیں۔ وہ چاہے تو ایک کمزور انسان کے ذریعے مدد بھیج دے، وہ چاہے تو ایک چھوٹے سے بچے کی زبان سے ایسی بات کہلوا دے جو ایک بڑے انسان کے دل کو بدل دے، اور وہ چاہے تو وہاں سے راستہ نکال دے جہاں انسان کو کوئی راستہ نظر ہی نہ آ رہا ہو۔ اس لیے مشکل وقت میں اللہ سے امید نہیں چھوڑنی چاہیے۔ کبھی اپنی کمزوری کو دیکھ کر یہ مت سوچیں کہ میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی اسی کمزوری کو آپ کی طاقت بنا دے۔ کبھی اپنے حالات دیکھ کر یہ مت کہیں کہ میرے لیے کچھ نہیں بدل سکتا۔ اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ قرآن ہمیں بار بار اللہ تعالیٰ کی قدرت کی طرف متوجہ کرتا ہے۔ وہ جو آسمانوں اور زمین کا خالق ہے، وہ اگر چاہے تو ایک ایسی مخلوق کو بھی کلام کی قدرت دے سکتا ہے جو ابھی دنیا کے عام معاملات سے ناواقف ہے۔ یہ واقعات صرف حیران ہونے کے لیے نہیں ہیں، ان کا مقصد ہمارے ایمان کو مضبوط کرنا ہے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہماری سوچ سے کہیں زیادہ وسیع ہے۔ اور ایک اور اہم سبق یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کی تربیت ایمان کے ساتھ کرنی چاہیے، کیونکہ بچے صرف ہماری باتیں نہیں سنتے، وہ ہمارے عمل بھی دیکھتے ہیں۔ اگر ہم اللہ پر بھروسہ کریں گے، سچ بولیں گے، نماز کی پابندی کریں گے، صبر کریں گے اور اللہ کے احکام پر چلنے کی کوشش کریں گے تو ہمارے بچے بھی ان چیزوں سے سیکھیں گے۔ ہمیں اپنے گھروں میں ایسا ماحول بنانا چاہیے جہاں اللہ کا ذکر ہو، قرآن کی بات ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت بیان کی جائے اور بچوں کو یہ سکھایا جائے کہ مشکل کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اور اس واقعے کا سب سے بڑا سبق شاید یہی ہے، جب اللہ کسی کی مدد کرنا چاہتا ہے تو ایسے راستے سے مدد آتی ہے جس کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ وہ ماں جس کا دل اپنے بچے کی وجہ سے خوف زدہ ہو گیا تھا، اسی بچے کے ذریعے اس کے دل کو تسلی ملی۔ یہ اللہ کی قدرت ہے۔ اس لیے اگر آج آپ کسی مشکل میں ہیں، اگر آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، اگر آپ کو لگتا ہے کہ حالات آپ کے قابو سے باہر ہیں، تو مایوس نہ ہوں، اپنے رب کو پکاریں، اس پر بھروسہ کریں، اسی سے دعا کریں اور صبر کے ساتھ نیکی کے راستے پر قائم رہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے ناممکن نظر آنے والی چیز کو بھی ممکن بنا دیتا ہے۔ اور یاد رکھیں، اللہ کے فیصلے ہماری سمجھ سے بڑے ہوتے ہیں۔ ہم صرف آج دیکھتے ہیں، اللہ کل بھی جانتا ہے۔ ہم صرف ظاہری حالت دیکھتے ہیں، اللہ دلوں اور انجام کو جانتا ہے۔ اس لیے اپنے رب پر یقین کریں، مشکل وقت میں صبر کریں اور کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو مضبوط فرمائے، ہمیں ہر آزمائش میں صبر اور استقامت عطا فرمائے، ہمیں اپنی قدرت کی نشانیوں سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے بچوں کو نیک، صالح اور دین پر قائم رہنے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔